बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे कि कंट्रीज़ अपने आप को कैसे बेहतर बनाते हैं, कंट्रीज़ अपने आप को कैसे इम्प्रूव करते हैं, और कंट्रीज़ या मुल्क डेवलपिंग कंट्रीज़ से या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ से फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री में या डेवलपिंग कंट्रीज़ से डेवलप कंट्रीज़ में किस तरह जाते हैं, क्या क्या चीज़ें चाहिए थी, वो सीक्रेट फार्मूला क्या ऐसा होता है कि जो कंट्रीज़ बहुत पीछे हैं, जहाँ आमदन बहुत कम है, करप्शन है, बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, उन सारे मसाइल से वो कंट्रीज़ कैसे निकलते हैं। तो आज मैं आपके सामने चंद एक मिसालें रखूँगा और उसमें हम देखते हैं कि किस तरह से जो है कंट्रीज़ प्रोग्रेस कर सकते हैं। उससे अगर हम बात करें कोरिया की, साउथ कोरिया की, या अगर हम बात करें सिंगापुर की, तो जैसे पाकिस्तान ने इंडिपेंडेंस हासिल की थी, पाकिस्तान की सिचुएशन उस वक़्त, उसके बाद जो है अगर हम 50s का दौर देखें या 60s का दौर देखें, तो पाकिस्तान बहुत बेहतर जा रहा था। पाकिस्तान बहुत तेज़ी से तरक्की कर रहा था और उम्मीद की जा रही थी कि पाकिस्तान एक जो है बहुत आगे निकल जाएगा, बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हो सका। और दीगर कंट्रीज़ में जिस तरह से मैंने मिसाल दी कि साउथ कोरिया की अगर मिसाल लें या सिंगापुर की मिसाल लें, तो वहाँ पे सिचुएशन जो थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। और अब वो जो कंट्रीज़ हैं वो लीडिंग कंट्रीज़ हैं दुनिया में, तो उन्होंने ये मुकाम किस तरह से हासिल किया। अगर हम ख़ास तौर पे चलें बात करते हैं जी सिंगापुर की। मैं बहुत सारे फ़ोरम से बात भी करता हूँ सिंगापुर के, कि एक छोटा सा कंट्री है और इनोवेशन में और नॉलेज बेस्ड इकानमी में दुनिया में वो लीड कर रहा है। क्या ऐसा है कि उन्होंने कौन सा ऐसा सीक्रेट फार्मूला अपनाया जो कि बाकी कंट्रीज़ भी अगर अपनाएं तो अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। और पाकिस्तान में यूथ की इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है और हमारे मुख्तलिफ़ फ़ोरम्स पे यही बात हो रही होती है कि जी पाकिस्तान के लोगों को, पाकिस्तान के हुक्मरानों को कैसा करना चाहिए कि पाकिस्तान आगे बढ़े, पाकिस्तान तरक्की करे, हमारी सिचुएशन बेहतर हो, हमारी इकानमी बेहतर हो, हमारे हालात जो हैं वो बेहतर हों। तो ये क्वेश्चंस हर फोरम पे डिस्कस होते हैं। तो मैंने कहा कि चलें इस हवाले से कुछ जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है उसको आपके सामने रखता हूँ। शायद इन चीज़ों को अगर हम फॉलो करें तो हम भी बेहतर हो जाएं। तो मैं मिसाल दे रहा था आपको सिंगापुर की, कि सिंगापुर की इंडिपेंडेंस के बाद वहाँ पे भी सिचुएशन कुछ बेहतर नहीं थी। वहाँ पर कैपिटा जो इनकम थी वो अफ्रीकन कंट्रीज़ के बराबर थी। जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ में जो सिचुएशन थी वही सिचुएशन जो थी वो सिंगापुर में थी। वहाँ पे भी करप्शन थी, वहाँ पे भी हालात बहुत अच्छे नहीं थे, जराइम बहुत ज़्यादा थे। तो इन सारी सिचुएशन में सिंगापुर ने बहुत ज़्यादा तरक्की की और बहुत ज़्यादा आगे निकल गया। तो क्या ऐसा फार्मूला है, वो फार्मूला मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो उसमें 3 चीज़ें ऐसी थीं जो सिंगापुर ने अपनाई और मैं दावे से कह सकता हूँ कि यही चीज़ें अगर बाकी कंट्रीज़ भी, जो पीछे रह जाने वाले कंट्रीज़ हैं, जितने भी थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ हैं, जितने भी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, अगर यही फार्मूला हम अपने कंट्रीज़ में अपनाना शुरू कर लें तो हम भी बेहतर हो सकते हैं। तो उसमें जो पहली चीज़ है वो है मेरिट, कि सिंगापुर में मेरिट को प्रमोट किया गया। जो जिस चीज़ का हकदार है अगर उसको वही मुकाम दिया जाए। मसलन अगर हम इंस्टीट्यूट्स की बात करें तो अगर वाइस चांसलर लगाते हैं तो वाइस चांसलर ऐसा कैपेबल पर्सन हो। बैंक्स में अगर हम पोजीशंस देते हैं, किसी भी डिपार्टमेंट में अगर पोजीशन हम देते हैं तो मेरिट का अगर हम ख्याल रखते हैं। अगर हम हाई लेवल पे हुकूमती नुमाइंदों की बात करें तो वहाँ पे भी अगर मेरिट रखते हैं, मसलन जो इकोनॉमिस्ट है उसको हम फाइनेंस मिनिस्ट्री में लेके जाएं, जो एजुकेशन में बेहतर है उसको हम एजुकेशन की मिनिस्ट्री दें, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में बेहतर है उसे हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी की मिनिस्ट्री दें, जो इन्वायरमेंट में जिसका एक विजन है उसको हम इन्वायरमेंट की मिनिस्ट्री दें, लॉ में जिसको बहुत मलका हासिल है उसको हम लॉ की मिनिस्ट्री दें। तो जैसे ही हम ये लोग मेरिट पे ऊपर लेके आएंगे, मेरिट पे इन लोगों को रखा जाएगा, तो उनका अपना, चूँकि उसके फील्ड का उसको आइडिया होता है, उसका अपना एक विजन होता है, तो वो उस विजन को लेके आगे चलता है। और अगर एक मेरिट पे बंदा बैठा है तो वो बाकी पोजीशन पे भी उसी तरह से मेरिट का ख्याल रखते हुए मेरिट पे ही लोगों को बैठाता है। तो जब मेरिट पे लोग बैठते हैं तो फिर जो है सिचुएशन किसी भी इंस्टीट्यूट में आप मेरिट पे बंदे बैठा दें
تو وہ انسٹیٹیوٹ آپ دیکھیں گے دن دگنی رات چگنی ترقی کرنا شروع ہو جاتا ہے. مجھے یاد ہے کہ میں ایک پروفیسر سے ملا اٹلی میں، بہت ہی سینئر پروفیسر تھے، اور ہماری بھی اسی طرح سے ڈسکشن ہوئی. تو اس پروفیسر نے بھی اس وقت یہی بات کی تھی کہ پاکستان اگر ترقی کرنا چاہتا ہے تو پاکستان میں میرٹ کو ہمیں عام کرنا ہوگا، ہمیں میرٹ پہ لوگوں کو آگے لے کے آنا ہوگا. تو میرٹ کسی بھی کنٹری کے لیے سکسیس کے لیے اس کا ایک کلیدی کردار ہے، اس کا ایک مرکزی رول ہوتا ہے. دوسری جو ہم بات کریں کہ دوسرا ایسا کیا سیکرٹ فارمولا ہے، اس کو انگلش میں جو ہے ٹرمنالوجی اس میں کہتے ہیں پریگمیٹزم، کہ اسے ہم پریگمیٹزم کی طرح. اب پریگمیٹزم کو میں ایکسپلین کرنا چاہوں تو پریگمیٹزم یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ جو رول جو آپ کی چیزیں ورک کرتی ہیں ان کو دیکھ کے آئیں. مثلاً چائنیز ایک جو تھے لیڈر تھے، ان کا خیال ہے کہ اس کو انہوں نے اس طرح سے ایکسپلین کیا کہ بلی چاہے کالی ہو یا سفید ہو، اگر اسے چوہا پکڑنے کا آرٹ آتا ہے تو اسے وہ آرٹ جو ہے نا اسے ہمیں پروموٹ کرنا ہوگا. وہ کسی بھی طرح کی کسی بھی کلر کی ہوگی، ہمیں اسے آگے لے کے آنا چاہیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں ورک کرتی ہیں، جو رولز ورک کرتے ہیں، جو سسٹم ورک کرتا ہے، اس کو ہمیں فالو کرنا چاہیے. کچھ ایسی جگہ ہیں جہاں پہ ڈیموکریسی بہت اچھا پرفارم کرتی ہے، کچھ ایسی چیزیں ہیں جس میں کیپٹلزم جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ بہت اچھا پرفارم کرتا ہے، کچھ میں سوشلزم، جو دنیا میں مختلف ایکسپیریمنٹس کیے گئے. ان کنٹریز کی اگر ہم بات کریں تو انہوں نے کسی ایک سسٹم کو فالو نہیں کیا. انہوں نے کیپٹلزم کو، سوشلزم کو، ساروں کو ملا کے جو چیزیں جہاں پہ جنہوں نے ورک کیا اس کو انہوں نے پروموٹ کیا. یعنی جو بھی ماڈل آپ کے، تو ہمارے پاس تو بڑا اچھا ایک اسلامک ماڈل ہے. اسلام میں تقریباً یقینی طور پہ ہر چیز کا ہمارے پاس سولوشن موجود ہے. تو ہمارے پاس اتنا سسٹم اچھا موجود ہے تو اس کو ہم اپلائی کریں اور ہر سطح پہ ہم اپلائی کریں. جو بھی ہم سولوشن اس میں حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ ہم حاصل کریں. یہی سسٹم جو ہے وہ سنگاپور نے اپلائی کیا کہ انہوں نے جو بھی جہاں پہ جو سسٹم ورک کرتا تھا اس کو انہوں نے اپلائی کیا اور اس سے انہوں نے نتائج حاصل کیے. تو ہمیں بھی اسی طرح سے ایسا سسٹم اپلائی کرنا ہوگا. مثلا کسی بھی کمپین کو سکسیسفل کرنے کے لیے نارملی تو یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکسپرٹس کو بٹھاتے ہیں اور ایکسپرٹ اس کا سولوشن لے کے آتے ہیں. مثلا پولیو کی ہی کمپین لے لیجیے، لیکن پاکستان میں وہ سسٹم ورک نہیں کرے گا. کچھ ہمارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ ہمیں علماء کرام کو ساتھ لینا ہوگا، ان کی بات لوگ سنتے ہیں تو ان کو آپ وہاں پہ استعمال کریں. جہاں پہ ایکسپرٹ کی بات سنتے ہیں آپ ایکسپرٹ کو استعمال کریں. جہاں ڈاکٹرز کی بات سنتے ہیں وہاں ڈاکٹرز کو استعمال کریں. جہاں سائنٹسٹ کی بات سنی جاتی ہے وہاں سائنٹسٹ کو آگے لے کے آئیں. جہاں پولیٹیشنز کی لوگ سنتے ہیں وہاں پولیٹیشنز کو آگے لے کے جائیں. تو ہر جگہ پہ آپ کسی ایک کو آگے نہیں لے کے جائیں، ساروں کو جہاں پہ جو جس کی بات سنی جاتی ہے وہاں پہ استعمال کریں تو وہ کام ہو سکتا ہے. تو ہمیں بھی شاید کچھ ایسا ہی فارمولا جو ہے اپلائی کرنا ہوگا. اور جو تیسرا فارمولا ہے سکسیس کے لیے، دیٹ از آنیسٹی. ہمیں آنیسٹ ہونا ہوگا، ہمیں ایمانداری سے کام کرنا ہوگا. ہم اگر ایمانداری سے کچھ بھی کریں گے تو اس میں برکت بھی آ جاتی ہے اور کام بھی ہو جاتا ہے. کرپشن بھی ختم ہو جاتی ہے، جرائم بھی ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور ملک جو ہے وہ آٹومیٹکلی ترقی کرنا شروع ہو جاتا ہے. تو ہمیں جو پالیسی استعمال کرنی چاہیے وہ ہم شروع سے پڑھتے بھی آئے ہیں. آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. ہمیں یہی پالیسی جو ہے اپنانی ہوگی اپنے سارے سسٹمز میں. تو میں دوبارہ سے جو فارمولا ہے جو دو کنٹریز کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا کہ ساؤتھ کوریا اور سنگاپور نے کامیابی حاصل کی، تو انہوں نے میرٹ کو پروموٹ کیا، انہوں نے پریگمیٹزم کو پروموٹ کیا، انہوں نے آنیسٹی کو پروموٹ کیا. اور اس کا نتیجہ آپ دیکھ لیجئے کہ دونوں کنٹریز جو ہیں دنیا میں لیڈنگ کنٹریز ہیں. انوویشن میں وہ ٹاپ 10 میں ہیں، ایجوکیشن میں وہ ٹاپ 10 میں ہیں، اکانومی کے حساب سے وہ لیڈنگ کنٹری ہیں دنیا میں. تو اگر ہم بھی یہی مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہم بھی اپنے ملک کو، اگر ہم پاکستان کی بات کریں اس کو ہم آگے لے کے جانا چاہتے ہیں تو ہمیں بھی میرٹ کو پروموٹ کرنا ہوگا، ہمیں بھی آنیسٹی کو لے کے آنا ہوگا، اور ہمیں بھی جو چیزیں ہمارے لوکل سلوشنز ہیں جو کہ ہم انٹرنیشنلی نہیں دیکھیں بلکہ ہم لوکلی دیکھیں کہ لوکلی ہم کیا کر سکتے ہیں، لوکلی ہمارے پاس کیا کیا سلوشن اویلیبل ہیں، انہیں کو اپلائی کریں.
تو ہم بھی کامیاب ہوں گے. تھینک یو فار واچنگ دس.